अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, अशरफ सर यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद। पाकिस्तान की सियासत इन दिनों खासी एक्टिव है, मुतहर्रिक है और आम इंतखाबात 8 फरवरी को जो होने जा रहे हैं उस हवाले से पाकिस्तान की जो सियासी जमातें हैं उनकी सरगर्मियाँ दिखाई दे रही हैं। इलेक्शन कमीशन है, निगरान हुकूमतें हैं और अभी आज ही निगरान वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल्लाह काकड़ ने भी ये बात कही है कि हम इलेक्शन की जो ज़िम्मेदारियाँ हैं कराने की वो पूरी तरह से अदा करेंगे और इंशाअल्लाह 8 फरवरी को इलेक्शन होंगे और होने भी चाहिए। ये बहुत अच्छी बात है और एक बेहतर सूरत हाल है। इलेक्शन जैसे भी हों, जिस तरह से भी हों, बहरहाल उनका आफ्टर ऑल इफ़ेक्ट यही है कि वो मुल्क के लिए, कौम के लिए, आम आदमी के लिए, सियासत के लिए, जमहूरियत के लिए मुफीद साबित होती है। अगली बात जो है वो ये है कि सियासत के हवाले से जो सरगर्मियाँ हैं उनमें एक चीज़ बड़ी सिग्निफिकेंट है, बड़ी वाज़ेह है, वो ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अगरचे उसकी अपनी गलतियाँ रही हैं और उसकी जो एक अदम बर्दाश्त की सियासत है उसने इस पार्टी या इस जमात को एक ऐसे मुकाम पे ला खड़ा किया है जैसे हम बंद गली कह सकते हैं या पॉइंट ऑफ नो रिटर्न कह सकते हैं। वो एक तरह से बुरी तरह से फंसे हुए हैं। इंट्रा पार्टी इलेक्शन के हवाले से बहुत सारे मसाइल सामने आए पीटीआई के और इलेक्शन कमीशन ने उनका बैट का निशान वापस लिया। फिर उसके बाद पेशावर हाई कोर्ट ने वो निशान दोबारा अलॉट किया और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट में गया इलेक्शन कमीशन। तो सुप्रीम कोर्ट ने एक लाइव आप कह लें कि इसके ऊपर समाअत की और लाइव नशरियात के बाद रात के जो फैसला दिया और उस फैसले में पीटीआई को जो बल्ला है उसके निशान से महरूम कर दिया गया। इस निशान से महरूमी के पीटीआई के ऊपर दोहरे असरात मरतब हुए, यानी बुरे असरात। एक तो उनका निशान छीन गया, दूसरा एज ए पार्टी जो है वो इलेक्शन में हिस्सा लेने के काबिल नहीं रही। अब पीटीआई के जितने भी उम्मीदवार हैं वो आज़ाद हैसियत में इलेक्शन लड़ रहे हैं और उनकी कोई आप कह लें कि आइडेंटिफिकेशन नहीं है। किसी को कोई गाजर का निशान मिल गया है, किसी को बाल्टी मिल गई है, किसी को कोई गोभी का निशान मिल गया, यानी इस तरह के इंतखाबी निशानात के साथ वो जो उनके उम्मीदवार हैं वो मैदान में हैं। और ये सूरत वाक़यातन बड़ी मिज़रेबल है, काबिल रहम है पीटीआई के लिए। लेकिन मैं बार बार जो बात कहता हूँ कि ये इस हालत के ज़िम्मेदार बड़ी हद तक ख़ुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग हैं और उनकी क़यादत है। अब ये जो सारी सूरत हाल है और ये जो सारे हालात और वाक़यात हैं, इनको देखते हुए मुख्तलिफ लोग क्या सराहियाँ कर रहे हैं, अपने अपने मफरूज़े पेश कर रहे हैं। और जो पिछले व्लॉग में मैंने बात कही, जो इजहार राय है और इख्लाफ राय है उसका इजहार किया जा रहा है पीटीआई के बारे में भी, लेकिन वो इतना बेहंगम इजहार है, इतना मज़ह का खेज़ इजहार है और इतना काबिल अफसोस इजहार है कि अजीब व गरीब सूरत पैदा कर दी। और ये हम इससे बाज नहीं आ रहे हैं। कई साल से, कई अशरों से हम इसी किस्म के रवैये का और इसी किस्म के रुझान का शिकार है। एक पार्टी जो है वो अपनी गलतियों की वजह से मुश्किल में आती है, हॉट वाटर में जाती है, तो बाकी पार्टियां उसका मजाक उड़ाना शुरू कर देती हैं और उनके जो अरस्तू और अफलातून और बुज़रिज़ महर होते हैं वो अजीब व गरीब तबसरे शुरू कर देते हैं। अब इन दिनों में ये बात हो रही है कि एक हमारे दोस्त ही हैं, एंकर पर्सन है और वो सोशल मीडिया का एक बड़ा नाम है। उन्होंने कहा है कि जी मेरी बहुत ही अहम शख्सियत के साथ मुलाकात हुई है मुल्क की, और उन्होंने ये कहा है कि अगले 10 साल तक तो पीटीआई का कोई नामो निशान नहीं। कोई उम्मीद ना रखे पीटीआई कि वो किसी पॉलिटिकल मेन स्ट्रीम में खड़ी होगी। इसी तरह से और भी बहुत सारे लोग हैं जो ये बात कह रहे हैं। इस किस्म की सरगोशियाँ और इस किस्म की जो बातें हैं वो हो रही हैं। ऐसे इस किस्म की अफवाहें और ख़बरें फैलाई जा रही हैं कि पीटीआई जो है अब उसका कोई फ्यूचर नहीं है, उसका कोई मामला नहीं है, कोई उसकी बात नहीं है। और इमरान खान जो है उनकी तो सियासत जो है वो ठप हो गई है। वो तो अब कभी भी जिसे कह लें कि सामने आ ही नहीं सकते हैं जो हालात हो रहे हैं। और अपेरेंटली ऐसा ही है, दिखाई भी ऐसा ही दे रहा है। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि आप कह लें कि कोई भी सोसाइटी और उसका जो पॉलिटिकल सिस्टम है और सोसाइटी के जो अफराद हैं उनकी सरगर्मियाँ और उनके मामलात कैसे ही क्यों ना हों, उनके बारे में इस तरह की लॉन्ग रन प्रॉक्सी करना, पेशन गोई करना, ये बहुत बड़ी बेवकूफ़ी और हमाकत होती है। इस तरह की बातें करना एक मुझे नहीं समझ आ रही है कि इस तरह की हमाकतें हम क्यों करते हैं। आप 5 साल पहले चले जाएं, मुस्लिम लीग नून के साथ जो हुआ, पनामा के ऊपर, अकामा के ऊपर, और फिर एक्स प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ के साथ जो हुआ, और जिस तरह से वो
آپ کہہ لیں کہ نوحہ کو نہ رہے کہ مجھے کیوں نکالا، ایسا کیوں ہوا. اور پھر ایک ٹائم پر ایسا لگ رہا تھا اس وقت بھی کہ شاید اب نون لیگ تو کبھی بھی سروائیو نہیں کر سکے گی. پھر آپ نے دیکھا کہ آج کل نون لیگ جو سی ہے وہ بلی وارڈ بوائے بنی ہوئی ہے اور دکھائی دے رہا ہے کہ شاید وہ جیت جائے گی، اور شاید یہ سارا اہتمام نون لیگ کو جتوانے کے لیے ہی کیا جا رہا ہے اور اس کی لیڈرشپ کو اقتدار میں لانے کے لیے کیا جا رہا ہے. حالانکہ ایک وقت کے اوپر یہ کہا جا رہا تھا کہ اب نواز شریف نو مور، کوئی دور دور تک نواز شریف کا نام و نشان نہیں ہے، ان کا کوئی فیوچر ہی نہیں رہا، ختم ہو گیا. نون لیگ جو ہے وہ گئی اب. اور یہی معاملہ جو ہے ایک لمبے عرصے تک پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی کیا جاتا رہا ہے، خاص طور پر جنرل ضیاء الحق کے زمانے میں جو ہوا. یہی کہا جا رہا تھا کہ پیپلز پارٹی بھی اب ایک ماضی کی داستان ہے. اور اس طرح کی باتیں ہم سنتے رہتے ہیں. اگر آپ کو یاد ہو تو ابھی تھوڑا عرصہ پہلے پاکستان کا ایک مین سٹریم میڈیا ہاؤس ہے، میڈیا چینل ہے، ان کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ ایک لوگ کبھی کہیں گے کہ یہ بھی چینل ہوتا تھا. ان کے بارے میں ساری چیزیں جو ہیں وہ پتہ نہیں کیا کیا کچھ کہہ دیا گیا، اور باقی جو چینلز تھے وہ انہوں نے عجیب و غریب باتیں کیں، لوگوں نے عجیب و غریب باتیں کیں، میڈیا ہاؤسز نے باتیں کیں، میڈیا ایکسپرٹس نے باتیں کی، لیکن وہ چینل آج موجود ہے، ابھی بھی موجود ہے، اپنا کام کر رہے ہیں. بات صرف اتنی ہے کہ جب ہم کسی مشکل میں جاتے ہیں تو ہمیں یہ سوچنے کی ضرورت ہونی چاہیے کہ یہ مشکل ہم پر کیوں آئی ہے، اور پھر یہ سوچنے کی ضرورت ہوتی ہے کہ اس مشکل سے ہم کیسے نکل سکتے ہیں. جب ہم ان چیزوں کو پہچاننا شروع کر دیتے ہیں تو ہمیں بہت سارے مسائل سے نجات مل جاتی ہے. تو ابھی یہ سوچنے کی ضرورت ہے، یہ سوچنے کی ضرورت ہے تحریک انصاف کی جو لیڈرشپ ہے اس کو، کہ وہ اس ڈیڈ لاک میں کیوں پھنسی ہے، آ کر اس گرداب کا اور اس بحران کا وہ کیوں شکار ہوئی ہے. اور یہ سوچنے کی ضرورت ہے جو اس کی اوپوننٹ پولیٹیکل پارٹیز ہیں، خاص طور پر مسلم لیگ نون، ان لوگوں کو، کہ ابھی ماضی قریب میں ان کے ساتھ کیا ہو رہا تھا اور آج ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، اور اس بات سے انہوں نے سیکھنا کیا ہے. سیکھنے کی بات جو ان سے وہ یہ ہے کہ آپ جو سیاسی اخلاقیات ہیں، آپ جو جمہوری اقدار ہیں، آپ جو عوامی توقعات ہیں آپ سے اور جمہوریت سے، ان کو ہمیشہ فراموش کرتے ہیں، بلکہ ان کو آپ بٹرے کرتے ہیں. آپ ایک ایسی سازش کرتے ہیں، ایسی سازش کا شکار ہوتے ہیں کہ جس کے نتیجے میں ملک کو، ڈیموکریسی کو، پولیٹیکل کلچر کو، پولیٹیکل نظام کو، ایک عام آدمی کو، اس کے مفادات کو اور جمہوری عمل کو بری طرح سے نقصان پہنچتا ہے. اور اس نقصان کا جو بلنڈر کرنے والے لوگ ہوتے ہیں، سب سے ٹاپ آف دی ٹاپ نشانہ وہی لوگ بن جاتے ہیں جو اپنے تئیں بہت، جسے کہہ لیں، طاقتور اور مضبوط اپنے آپ کو سمجھتے ہیں. یہ سیکھیں اور اس سیکھ کو اپنے ذہن میں اور اپنے دل میں رکھ کر آگے بڑھنے کی کوشش کریں. ایسے سیاستدان بنیں جو اسٹیٹس مین ہوتے ہیں، جو الیکشن کے بارے میں نہیں سوچتے ہیں، جو حکومتیں حاصل کرنے کے لیے نہیں سوچتے ہیں، جو اگلی نسل کے بارے میں سوچتے ہیں، جو اپنی قوم کے مستقبل کے بارے میں سوچتے ہیں، جو اپنے ملک کے ساتھ وفادار اور کمیٹڈ ہوتے ہیں، اور جو اپنے عوام کے مفادات اور ان کے حقوق کے لیے سچے دل سے سوچتے ہیں. جب تک ہم یہ سوچ اختیار نہیں کریں گے، اس طرح کی افواہیں، اس طرح کے ابہامات، اس طرح کی قیاسرائیاں اور اس طرح کی آپ کہہ لیں کہ ہیلوسینیشنز اور فضول قسم کی سنسنی خیز باتیں جو ہیں وہ ہمارا پیچھا نہیں چھوڑیں گی اور ہم ترقی کے راستے پر نہیں جا سکیں گے. آج تک کے لیے، اب تک کے لیے اتنا ہی. ہم ان موضوعات پر مزید گفتگو کریں گے اور کرتے رہیں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنے گرد و نواح کا خیال رکھیں، پاکستان کے لیے سوچیں اور ہمیشہ پاکستان کے لیے کچھ اچھا کرنے کی کوشش کرتے رہیں. مجھے عبد المقدم کامران اور ہاشم ظہیر کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان پائندہ باد.